बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मुल्तान से कराची जाने वाली ट्रेन के अंदर खातून के साथ जो ज़्यादती का वाक़या हुआ, इस केस में बहुत ही हैरत अंगेज़ इंकशाफात हुए हैं। किस तरह से इस खातून को ट्रैप किया गया, किस तरह से इधर ही अमले के अंदर जो मौजूद हैं लोग, उन्होंने क्या किया, किस तरह से ये वाक़या सामने आया। क्या इससे पहले इस तरह की बहुत सी वारदातें वो कर चुके हैं, क्योंकि जितने मुनज़्ज़म तरीके से इन्होंने कार्रवाई की और जितने तरीके से ये गायब हुए और फिर जिस तरह इनको ट्रेस करने के लिए जितने टेक्निकल मीन्स इस्तेमाल करने पड़े, वो ये ज़ाहिर कर रहे हैं कि ये कोई एक केस नहीं है। ऐसे में ये एक ऐसी सवारी जो अवामन नास के लिए एक ऐसा ज़रिया है कि वो कम खर्च में सफ़र कर सकते हैं, आसानी के साथ कर सकते हैं। कितनी ख़तरनाक है, इस तरह के वाक़यात गाहे बगाहे रिपोर्ट होते हैं। मैं इस स्कीम के साथ नहीं कहूँगी कि इसी ट्रेन में हुआ होगा या इसी इदारे निजी कंपनी को दिए गए ट्रेन के अंदर ये वाक़यात हुए होंगे, लेकिन आम तौर पे इस तरह के वाक़यात होते हैं जिससे खौफ व हिरास फैलता है। मोटरवे का वाक़या हुआ और इस तरह के वाक़यात, इस पे बहुत बड़ा एक सवाल होता है मैनेजमेंट के ऊपर। अब इस वाक़े के अंदर हुआ क्या, बड़ी हैरत अंगेज़ ये पूरी स्टोरी है। किस तरह से इस खातून को ट्रैप किया गया, यानी कि किस तरह से ये आम लोगों को इस तरह से करके बेवकूफ़ बनाते रहे होंगे, आप सोच भी नहीं सकते। आपकी शऊर और आगाही के लिए ये स्टोरी मैं आपके साथ शेयर कर ली हूँ कि खुदा के लिए आप लोग आइंदा मोहतात रहिएगा। किस तरह से आप लोगों को क्या कह के कहाँ से कहाँ पहुँचा देंगे। और फिर अमले को मैं दाद दूंगी इस मामले में कि उन्होंने इस मामले को लेट गो नहीं किया। और जब ये खबर अखबार में रिपोर्ट हुई तो ख़ुद उन्होंने खातून को जाके अप्रोच किया। वो खातून जो अपनी इज़्ज़त को बचाने के लिए खामोश थी, वो ये कहती हैं कि ये ना हो कि मेरा ये केस जो है मैं रिपोर्ट भी करूँ और इस पर कुछ हो भी नहीं हो, बदनामी अलग हो। तो इनको ये तहफ़्फ़ुज़ दिया गया कि आपके नाम को सिगराज में रखा जाएगा। और माशाल्लाह अभी तक यही बताया जा रहा है कि इस खातून को सामने नहीं लाया जा रहा, इनके बारे में नहीं बताया जा रहा। ये बहुत अच्छी बात है। जैसा मोटरवे केस में खातून को सामने नहीं लाया गया और केस को अंजाम तक पहुंचाया गया, तो ये इस मामले में भी अगर ऐसा होता है तो मैं समझती हूँ ये बहुत अच्छा है। लेकिन बहुत गलत भी है कि इस तरह से किस तरह से हो रहा है। रेलवे जो एक हमारा एक ऐसा इदारा है, इसके अंदर ये सब कुछ होएगा। ये बेसिकली मुल्तान से कराची जाने वाली एक ट्रेन थी। इसमें 3 लोगों ने खातून के साथ ज़्यादती की। और उसके बाद होता क्या है मैं आपको ज़रा बता देती हूँ। पाकिस्तान में जो रेलवे पुलिस है उसने कुछ जो इन्फॉर्मेशन दी है पहले वो बताती हूँ, फिर खातून के बारे में आपको कुछ हैरत अंगेज़ मालूमात शेयर हुई हैं कि वो क्यों गई थी कराची से, किससे मिलने गई, क्यों इतनी डिप्रेशन में आके ट्रेन में बैठी और अपने घर को वापस जा रही थी, क्या हुआ क्या था उनके साथ वहाँ मुल्तान में। और मुल्तान से वापस कराची जाते हुए फिर एक और अंतोनाक हादसे का शिकार होती है। ये सब कुछ क्या है। अच्छा, इसमें पुलिस जो है, रेलवे पुलिस, वो बताती है कि मुल्तान से कराची की खातून सफ़र कर रही थी चंद रोज़ कबल और ट्रेन में उनके साथ इज्तिमाई ज़्यादती हुई। जो 3 मुल्ज़िमान थे उन्होंने कहा कि उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है और उन्होंने इतराफ़ जुर्म भी कर लिया। लेकिन ये गिरफ़्तारी इतनी आसान नहीं थी, इनका DNA टेस्ट जो है वो किया जा रहा है। अच्छा, और कराची सिटी रेलवे पुलिस स्टेशन में उनका मुकदमा दर्ज किया गया। अब IG रेलवेज़ जो है उन्होंने बताया कि तहकीकात के लिए टीमें तश्कील दी गई। मुल्ज़िमान इब्तिदा में गिरफ़्तारी से बच निकलने में कामयाब रहे। पंजाब पुलिस और दीगर इदारों से ताउन किया और हमने टेलीफोन ट्रैकिंग सिस्टम और मुख्तलिफ तफ्तीशी हरबे इस्तेमाल किए, जिसके नतीजे में 3 मुल्ज़िमान गिरफ्तार हुए। उनका DNA टेस्ट जो है वो कराया जा रहा है। दीगर साइंसी बुनियादों पर तहकीकात को हम आगे बढ़ाएंगे और इस मामले को इतनी आसानी से हम नहीं जाने देंगे। उसके बाद उन्होंने कहा कि मुल्ज़िमान जो है वो होशियार हो जाए। 2 ने अपने फ़ोन बंद किए हुए थे, वो होशियार हो गए थे, इसलिए उन्हें ढूंढने में हमें थोड़ी सी मुश्किल हुई। अब DIG साउथ कहते हैं कि ये ट्रेन जो है ये एक प्राइवेट कंपनी के ज़ेर इंतज़ाम है और वाक़े की इत्तला मिलते ही FIR दर्ज की गई, अहकाम जारी किए गए, टीमें बनाई गई, जिस तरह के होता है। फिर उन्होंने कहा कि अब मुल्ज़िमान ने इतराफ़ जुर्म तो कर लिया है। मैं आपको बताती हूँ कि हुआ क्या था, ये खातून क्यों आई थी, इनके साथ क्या वाक़या पेश आया था। लेकिन ये कह रही है कि कंपनी की भी इसमें मुजरिमाना गफलत है और उनको जवाब देने के लिए कहा गया है, क्योंकि किसी भी निजी कंपनी के लिए मुलाजमत देने से कबल उन लोगों का पस मंज़र जानना बहुत ज़रूरी है। आपने ऐसे लोगों को रखा हुआ है जो क्रिमिनल माइंडेड हैं, आपको उनकी कोई हिस्ट्री नहीं पता, आपने ऐसे लोगों को हायर किया हुआ है, तो कंपनी जो है वो भी जवाब दे, विच इज़ वेरी वेरी गुड। आई थिंक इन्हीं बुनियादों पर तमाम तर तफ्तीश होनी चाहिए। अब ये खातून जो है बेसिकली इनके साथ मुल्तान में क्या हादसा पेश आया था, ये क्यों इतनी गमज़दा थी, ये क्यों ट्रैवल कर रही थी अकेले, ये सब कुछ मैं आपको इसी खातून की ज़ुबानी बताती हूँ। बेसिकली होता क्या है कि ख़ातून जो है ये कराची की रिहायशी है और इनकी शादी मुजफ्फरगढ़ में हुई थी। शादी के बाद उनकी अलहदगी हो जाती है और ख़ातून कराची से बेसिकली मुल्तान अपने बच्चों से मिलने के लिए, ये एक माँ जाती है, एक दुखी माँ जो है अपने बच्चों से मिलने के लिए जाती है। अभी खातून जो है उसको इसका शौहर जो है अब बच्चों से नहीं मिलवाता, इसकी मुलाकात नहीं हो पाती जिस भी वजह से, लेकिन वापसी पर उसके साथ उससे भी बड़ा जुल्म हो जाता है। खातून के मुताबिक खातून ने यह बताया कि वो खामन से अलहदगी के बाद अपने रिश्तेदारों के यहाँ रहती थी और मुख्तलिफ छोटी मोटी नौकरियाँ करके ज़िंदगी का गुजर बसर करती थी। अब वो कहती है कि मेरे लिए अपने बच्चों से मिलना, खातून कहती है कि एक ड्राउना सफ़र साबित हुआ। ये बच्चों से मिलने का सफ़र एक ड्राउना
خواب ثابت ہوا. میری بچوں سے ملاقات بھی نہ ہو سکی اور میرے ساتھ یہ ظلم بھی کر دیا گیا. اب مجھے نہیں پتا کہ میرے ساتھ کیا ہوگا. ایسا نہ ہو کہ میں بدنام بھی ہو جاؤں اور میرے ساتھ انصاف بھی نہ ہو. آگے چلتے ہیں. اچھا، اب اس خاتون نے سٹی ریلوے پولیس اسٹیشن میں مقدمہ درج کیا جس میں اس نے کہا، اچھا کیا کہا یہ میں آپ کو بتاتی ہوں، اور اس دن ہوا کیا، پولیس نے اس کو کس حالت میں دیکھا، کیا ان کو شک گزرا، اس کے بعد کس طرح سے اخبار میں خبر آئی اور وہ پولیس ان تک پہنچی، وہ تو آپ کو بعد میں بتاتی ہوں. لیکن خاتون نے جو درخواست دی ہے اس کے مطابق اس نے بتایا کہ 27 مئی کو وہ ملتان کے ریلوے اسٹیشن پر کراچی جانے کے لیے پہنچی تھی جہاں پر انہیں ٹکٹ نہیں ملتی ہے. کیسے ان کو ٹریپ کیا گیا، ذرا یہ کہانی سنیے گا. وہ کہتی ہے مگر عملے نے انہیں بلا کر کہا کہ ٹرین میں سوار ہو جانا، راستے میں ٹکٹ بن جائے گی. اب وہ خاتون کہتی ہیں کہ ٹرین چلی تھی کہ ایک ٹکٹ چیکر میرے پاس آیا اور اس نے 1250 روپے طلب کیے جو میں نے اس کو ادا کر دیے. تھوڑی دیر کے بعد ایک اور ٹکٹ چیکر آیا اور اس نے از خود ہی کہا کہ میرے پاس برتھ نہیں ہے، میرے ساتھ آ جاؤ. یعنی کہ اس کے پاس لیٹنے کی جگہ نہیں تھی تو اس نے کہا میرے ساتھ آ جاؤ، میں تمہیں کوئی جگہ دلوا دیتا ہوں. لوگ کئی دفعہ سفر کے دوران اپنے جو چیزیں ان کو اپ گریڈ کرا لیتے ہیں، سیٹ کو اپ گریڈ کرا لیتے ہیں، بہتر کے لیے درخواست کر دیتے ہیں. کچھ ایسا ہی اس کو جھانسا دیا گیا. اچھا، خاتون کہتی کہ وہ شخص مجھے اے سی بوگی میں بیٹھے ایک شخص کے پاس لے گیا جو کہ ان کا انچارج تھا. پھر اس نے کہا کہ اس خاتون کو اے سی کلاس میں جگہ دے دو. اس پر یہ دونوں آپس میں کوئی بات کرنے کے لیے چلے گئے. پھر وہ کہتی کہ اسی موقع پر انہوں نے اے سی کمپارٹمنٹ کو اندر سے لاک کر دیا، کو باہر سے لاک کر دیا، نہیں ہاں کو لاک کر دیا. پھر میرے پاس آیا اور کہا کہ یہاں بیٹھنے کا ٹکٹ مہنگا ہے، جس پر میں نے کہا کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں، میں واپس اپنی اکانومی کلاس میں چلی جاتی ہوں. اچھا، خاتون کے مطابق وہ شخص اس پر مشتعل ہو گیا، اس نے مجھے تھپڑ مارا اور جان سے مارنے کا خوف دلا کر میرے ساتھ زیادتی کی. اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ تقریباً آدھے گھنٹے بعد دوسرا شخص آیا اور اس کے بعد پھر تیسرا شخص بھی آیا. یہ خاتون کہتی کہ اس وقت 3 سیکورٹی گارڈ جن کے نام میں نہیں جانتی ان کو میں نے ساری تفصیل بتائی تو انہوں نے کہا کہ آپ ملتان آفس میں شکایت کریں، جس پر میں اکانومی کلاس میں آ کر بیٹھ گئی کیونکہ ظاہر سی بات ہے وہ تو واپس کراچی جا رہی تھی، وہ کہاں ملتان آفس جاتی ہو جا کے شکایت کرتی. اب وہ کہتی کہ 28 مئی کو میں کراچی سٹی اسٹیشن پلیٹ فارم پہ پہنچی اور پریشانی کے عالم میں وہاں بیٹھی ہوئی تھی. پولیس کے ملازمین آئے، مجھے ہیلپ سینٹر لے کے گئے. میں نے اپنی بدنامی کے ڈر سے کسی کو کچھ نہ بتایا. انہوں نے میری بہن کو فون کر کے بلایا جو مجھے اپنے ساتھ لے گئی. ٹھیک ہے جی. اب وہ کہتی ہیں کہ دوسرے روز پولیس اور لیڈیز پولیس اہلکار میرے پاس آئے، مجھ سے کہا کہ واقعے کے بارے میں بیان دو، جس پر میں نے ہیلپ سینٹر میں لیڈیز پولیس اور ایس ایچ او کو واقعے کے بارے میں بتایا. اب ان کو کیسے پتہ لگا کہ اس خاتون کے ساتھ کچھ ہوا ہے، تو اس واقعے کی طرف بھی آ جاتے ہیں. بیسیکلی پاکستان ریلوے کی جانب سے یہ بتایا گیا کہ یہ واقعہ جو ہے، یہ جو خاتون کے ساتھ بد اخلاقی کا واقعہ پیش آیا، اصل میں پہلے تو یہ خاتون نوٹ کی گئی تھی کہ پلیٹ فارم پہ اکیلی بیٹھی ہوئی تھیں. پولیس اہلکار ان سے پوچھتے رہے کہ کوئی مدد چاہیے آپ کو، تو انہوں نے کچھ نہیں بتایا. اس کے بعد وہ کافی دیر بیٹھی رہی. پھر لیڈی پولیس کو بلایا، ان کو وہاں لے کر گئے، ان کی بہن سے رابطہ کرایا، وہ اپنی شوہر کے ساتھ ان کی بہن آئی اور اس خاتون کو لے گئیں. پھر وہ کہتے ہیں کہ خاتون نے کسی طرح کی کوئی واقعہ رپورٹ نہیں کرایا، لیکن بعد میں ایک مقامی اخبار کے اندر ایک خبر چھپتی ہے اور اس مقامی اخبار کے اندر اس پورے واقعے کا ذکر ہوتا ہے. اچھا، تو وہ کہتے ہیں کہ خاتون سے پھر ہم نے رابطہ کیا اور معاملہ رپورٹ کرنے کی ان سے درخواست کی، اس لیے پولیس ان کے پاس پہنچتی ہے کیونکہ ان کو مقامی اخبار سے پتہ لگتا ہے کہ اس طرح سے ان کے ادارے کے اندر یہ حرکت جو ہے یہ ہوئی ہے. اب پاکستان ریلوے کا کہنا ہے کہ عملے کے ارکان پرائیویٹ شعبے سے تعلق رکھتے تھے، ہمارے شعبے سے تعلق نہیں رکھتے تھے، اور پولیس نے اس پہ ایکشن لے لیا ہے اور خاتون کا طبی معائنہ کرایا گیا ہے اور اس میں خاتون کے ساتھ زیادتی کی تصدیق ہوئی ہے اور ڈی این اے کے سیمپلز بھی لے لیے گئے ہیں. تو جناب یہ تمام تر واقعہ جو ہے یہ پیش آیا ہے. اس میں جو بھی اپڈیٹ ہوگی میں آپ کو ضرور بتاؤں گی، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ بڑا ہی کوئک اس کے اوپر رسپانس دیا گیا اور ان لوگوں کو پکڑا گیا. لیکن سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ ہمارا سسٹم اتنا غیر منظم ہے کہ اس طرح کے واقعات رونما ہوتے ہیں. آپ کو کہہ دیا جاتا ہے آپ بیٹھیں گے آپ کو ٹکٹ مل جائے گا، پھر کسی کو دیکھ کر کے ضرورت مند ہے، پریشان ہے، کسی نے ریکویسٹ کر دی تو اس کی مجبوری کا فائدہ اٹھانے کا کوشش کیا جاتا ہے کہ شاید یہ ہم سے مدد مانگ رہا ہے تو ہم شاید اس کا کوئی فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو اس طرح سے آپ بھی محتاط رہا کریں. سفر کے دوران کسی سے کوئی چیز لے کر کبھی نہ کھائیں. نشاور چیزیں ملائی ہوتی ہیں، بڑا کچھ ہو جاتا ہے راستے میں. کسی سے بے جا بات نہ کریں اور اگر آپ اکیلے ہیں تو کسی سے ہیلپ بھی نہ مانگے کیونکہ یہ زمانہ وہ زمانہ نہیں ہے. اور آج کل جس طرح جو کچھ ہو جاتا ہے اور ادارے کے اوپر بڑا سوال ہے کہ اس طرح کے لوگوں کو رکھا ہوا ہے کہ ایک نہیں دو نہیں تین گروہ بن کے گینگ بن کے یہ پورا کام کرتے ہیں. اور اس سے بھی بڑی بات کیا ہے، اس سے بھی بڑی بات یہ ہے کہ آپ نے جس نجی کمپنی کو یہ سب کچھ سونپا اس نے کس طرح کے لوگوں کو رکھا اور اس کے بعد ابھی تک ان کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا. لیکن ریلوے کے محکمے نے بڑی تیزی سے کام کیا اور ان لوگوں کو ٹریک کیا. یہ بہت اچھا فعل ہے اور یہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے، لیکن زیادہ اچھی ڈیولپمنٹ ہوتی کہ یہ واقعہ سرے سے رونما ہوتا ہی نہیں. خواتین کو ایک سپورٹ دینی چاہیے. یہ نہیں کہ آپ ڈر اور خوف سے، عزت کے ڈر سے چپ ہو جائیں، ورنہ اس طرح کے لوگ اور کئی عورتوں کو اس طرح سے رون جائیں گے.
हिम्मत बंधाइए लोगों की और उनके साथ खड़े होइए, और किसी का नाम लेने की ज़रूरत नहीं है, किसी की तस्वीर दिखाने की ज़रूरत नहीं है। मामला मकसद जो है बेसिकली मामले को रिपोर्ट करना है, जो मैंने किया, और आप लोग भी करें, इस मामले को आगे बढ़ाएं अवेयरनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से, ताकि पता लगे कि कहाँ कहाँ क्या कुछ हो सकता है, ताकि आप लोग अपनी हिफाजत कर सकें और एहतियात बरतें। मुझे महरीन सप्तैन को इजाज़त दीजिएगा, अपनी दुआ में मुझे भी याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।